अस्सलामु अलैकुम नाजरीन और सामईन, आपका हमारे ATR उर्दू चैनल में खैर मकदम और इस्तकबाल है। आज हम आपके सामने अल्लामा इकबाल की कुल्लियात लेकर हाजिर हुए हैं, जिसमें हम आपके सामने पढ़ने वाले हैं उनकी कुल्लियात से मस्जिद कुर्तुबा को। और ये बहुत ही बेहतरीन अल्लामा इकबाल की नज़्म है, जिसमें इकबाल ने एक तारीख़ को और हकीकत को सामने रखा है और साथ ही नौजवानों को भी इसमें अहम पैगामात दिए हैं। दरअसल ये नज़्म हिस्पानिया की सरजमीन बिलखुसूस कुर्तुबा में लिखी गई है, जैसा कि यहाँ पर भी इस चीज़ का जिक्र कर दिया है। और ये नज़्म बाले जिब्रील में शामिल है और इसमें उन्होंने जिन चीज़ों का जिक्र किया है उसको मद्देनज़र रखते हुए हम तीन पहलुओं पर इशारा करेंगे। सबसे पहले तो हम अल्लामा इकबाल की इस नज़्म के उस अशार को पढ़ेंगे जो अशार यहाँ पर पेश हुए हैं, और उस अशार की सबसे पहले हम करेंगे तशरीह, और दूसरे नंबर पर हम आपको बताएंगे उसमें कौन कौन सी सनातों का इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि आम तौर पे जब भी एग्ज़ाम में पूछा जाता है तो उसके सनाए पूछे जाते हैं, खा वो सनाए लफ्ज़ी हों या सनाए मानवी। इस चीज़ को पेश नज़र रखेंगे। और दूसरा अहम पॉइंट जो हम यहाँ पर पेश करेंगे, उसके अकॉर्डिंग क्या क्या सवालात बन सकते हैं, कम से कम 4 सवालात जो ऑब्जेक्टिव के हो सकते हैं वो हम पेश करेंगे। यहाँ पर शुरू करने वाले हैं उनकी कुल्लियात से पहले शेर को, और तो इनके पहले शेर में ही है सिलसिला ए रोज़ो शब नक्श गरे हादसात, सिलसिला ए रोज़ो शब असले हयातो ममात। बहुत वाज़े अंदाज में शायर कहता है कि दिन और रात का ये मुसलसल सिलसिला दुनिया में पेश आने वाले तमाम वाक़यात और हादसात का नक्शा बनाता है। यही दिन रात की गर्दिश जिंदगी और मौत की असल बुनियाद है, क्योंकि वक्त के बहाव से ही जिंदगी आगे बढ़ती है, आखिरकार मौत आती है। इसमें वक्त की अहमियत और उसके तगय्युर को बयान किया गया है। अगर गौर करें इस शेर में दो ही चीज़ है कि मौत की क्या अहमियत है और जो वक्त के बदलाव हैं, हेर फेर है, इसकी ही वजाहत की गई है। अगर इसमें हम आप देखें सनात, तो एक तरह से सनात इसमें ये बता दिया कि दिन रात जिंदगी और मौत की बुनियाद है, और इससे एक तरह से इस्तिआरा इसमें पेश किया गया है। और दूसरा हयात और ममात एक दूसरे के अपोजिट हैं। ये सनात इत्तिबाक, यानी आप कह सकते हैं कि ये तजाद है। इसी तरह से सिलसिला ए रोज़ो शब जो यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है दोनों मिसरे में, और दोनों में एक तरह से तकरार है, और ये सनाते तकरार है। और ये जो सनातें इस्तेमाल हुई हैं, दो सनात तो लफ्ज़ के बुनियाद पर है, इसी तरह से सनात मानवी को भी पेश नज़र रखा है। इससे सवालात क्या हो सकते हैं। पहला सवाल आप देख सकते हैं कि सिलसिलाए रोज़ो शब किस चीज़ का नक्शगर है। पहला सवाल है, इसके ऑप्शंस हैं कि मोहब्बत, हादसात, ख्वाब, सुकून। ये 4 ऑप्शन है। इनमें से जो ऑप्शन आपका करेक्ट है वो है हादसात के, यानी सिलसिलाए रोज़ो शब ये नक्शगर हैं हादसात के। दूसरा सवाल जो इससे आप बना सकते हैं ये कि शेर में असल हयातो ममात से क्या मुराद है। दौलत, दिन रात की गर्दिश, दोस्ती या इल्म। तो इसमें दिन रात की गर्दिश असले हयातो ममात से मुराद है। इसे एक तीसरा सवाल ये हो सकता है कि शेर में कौन सी सनात पाई जाती है। सनात तजाद, मुराअतुन नज़ीर, सनात इहाम, सनत कल्ब। तो इसमें सनात मुराअतुन नज़ीर पाई जाती है हयात और ममात के निस्बत से। इस तरह से सवाल नंबर 4 है कि शायर ने सिलसिलाए रोज़ो शब का इस्तिआरा किसके लिए इस्तेमाल किया है। तो ऑप्शन इसके ऐसे हैं कि जिंदगी की मसरूफियात, वक्त के बहाव, मोहब्बत के जज्बात, कुदरत के रंग। तो मोहब्बत के बहाव का इसमें इस्तिआरा इस्तेमाल किया गया है सिलसिलाए रोज़ो शब का। तो इस तरह से ये इस शेर को आप समझ सकते हैं। इसी तरह से दूसरा शेर है हमारे सामने कि सिलसिलाए रोज़ो शब तारे हरीरे दुरंग, जिससे बनाती है ज़ात अपनी क़बाए सिफ़ात।
تو اس شعر کو اگر آپ سمجھیں تو سب سے پہلے اس کی تشریح ایسے ہو سکتی ہے کہ شاعر دن اور رات کے سلسلے کو ریشمی دو رنگ کے دھاگے سے تشبیہ دیتا ہے، ریشمی دو رنگ کے دھاگے سے واضح کرتا ہے، اس کو جوڑتا ہے، اس کا ربط پیدا کرتا ہے، اور تشبیہ میں ایک دوسرے کا ربط کا تعلق ہوتا ہے۔ جو روشنی اور تاریکی یعنی سفید و سیاہ، یعنی یہ روشنی دن جو ہے سفید کی علامت ہے، تاریکی یہ سیاہ کی علامت ہے پر مشتمل ہے۔ اسی سے قدرت اپنی صفات کا لباس تیار کرتی ہے، یعنی دن رات کے گردش سے کائنات کی خوبصورتی، رنگا رنگی اور مظاہر پیدا ہوتے ہیں۔ یہ اس شعر کا ایک چھوٹا سا تھوڑا سا مفہوم ہے، جس میں شاعر نے استعارہ باندھا ہے سلسلہ روز و شب کو تار حریر دو رنگ سے۔ اسی طرح سے تار، حریر، قبا جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں یہ بتاتے ہیں مراعات النظیر کو، اور استعارہ اس میں قبائے صفات ہے، کائنات کے مظاہر جس سے مراد ہیں۔ تو اس کے کچھ سوالات، جیسا کہ ہم نے کہا کہ 4 سوالات آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک ہے تار حریر دو رنگ سے کیا مراد ہے؟ آپشن چمکدار کپڑا، اسی طرح سے دن اور رات، آسمان کے رنگ، روشنی کی لہریں۔ دوسرا سوال قبائے صفات کس کا استعارہ ہے؟ کپڑوں کا لباس، کائنات کی رنگا رنگ، انسان کی زندگی، موسم کی تبدیلی۔ تو کائنات کی رنگا رنگی قبائے صفات سے استعارہ ہے۔ اس شعر میں کون سی صنعت نمایاں ہے؟ سب سے ظاہر کون سی صنعت ہے؟ صنعت تضاد یا صنعت تشبیہ، مراعات النظیر یا صنعت قلب؟ اس کا ضرور آپ کمنٹ میں جواب دیجئے۔ سوال نمبر 4 ہے شاعر نے ذات سے کس کی طرف اشارہ کیا ہے؟ ذات سے کس کی طرف اشارہ کیا ہے؟ انسان کی طرف، قدرت یعنی خدا کی طرف، دن اور رات کی طرف، یا پھر روشنی کی طرف؟ قدرت اور خدا کی طرف شاعر نے اشارہ کیا ہے اس شعر میں۔ سلسلہ روز و شب ساز ازل کی فغاں، سلسلہ روز و شب ساز ازل کی فغاں، جسے دکھاتی ہے ذات زیر و بم ممکنات۔ تو اس شعر کو اگر آپ پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں تو وہ یوں ہے، شاعر اس میں کہنا چاہتا ہے کہ دن اور رات کا سلسلہ ازل یعنی ابتدا کے ساز کی ایک فغاں یعنی آہ و نالا کی مانند ہے۔ جو ابتدا میں ایک ہلکی سی آہ ہوتی ہے، فغاں ہوتی ہے، اسی کی طرح سے ہے۔ اسی کے ذریعے قدرت یا ذات باری تعالی کائنات کی بلندی اور ہستی یعنی خوشی و غم، عروج و زوال اور ممکنات کے تمام پہلوؤں کو ظاہر کرتی ہے۔ اس میں وقت کو کائنات کے نغمے اور تغیرات کے اظہار کا ذریعہ بتایا گیا ہے۔ شعر کو ایک لائن میں اگر کہیں تو بس یہی کہہ سکتے ہیں، وقت کو کائنات کے سر، نغمے اور انہی ایک سانگ اور تغیرات کے یعنی بدلاؤ کے اظہار کا، بیان کا ایک ذریعہ بتایا گیا ہے۔ اس میں صنعت واضح ہے، تشبیہ یعنی سلسلہ روز و شب کو ساز ازل کی فغاں سے تشبیہ دیا ہے۔ اسی طرح سے مراعات النظیر ایک اس میں صنعت ہے، زیر و بم، ساز، نغمہ، فغاں، یہ ایک جیسے ہی الفاظ ہیں جو مراعات النظیر کو بتاتے ہیں۔ اسی طرح سے ممکنات جو لفظ استعمال ہوا ہے، کائنات کی تمام حالتوں سے یہ استعارہ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ صنعت استعارہ کا بھی استعمال ہوا ہے۔ تو اس کے اگر آپ سوالات پہ غور کریں، سوالات کیا ہو سکتے ہیں، تو ایک سوال تو میرے ذہن میں یہ آتا ہے کہ ساز ازل کی فغاں سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ جو ساز ازل ہے اس سے کیا شاعر مراد لینا چاہتا ہے؟ پرانی موسیقی، وقت کی صدا، یا محبت کا گیت، یا موسم کی تبدیلی؟ اس سے شاعر وقت کی صدا مراد لیتا ہے۔ اسی طرح سے دوسرا سوال جو میرے حاشیے خیال میں یہ ہو رہا ہے کہ زیر و بم ممکنات کس چیز کو ظاہر کرتا ہے؟ کائنات کی بلندی اور پستی کو، انسان کے جذبات کو، موسموں کا فرق اس سے واضح ہوتا ہے، یا رنگوں کی خوبصورتی؟ تو اس سے کائنات کی بلندی اور پستی کی طرف اشارہ کیا گیا، وہ ظاہر ہوتا ہے۔
सवाल नंबर 3 इस शेर से ये जाहिर है कि इस शेर में कौन सी सनात पाई जाती है। सनात तजाद, इसी तरह से सनात इहाम, सनात कल्ब और सनात जनास। तो अभी हमने आपको इससे पहले सनातों का जिक्र कर दिया है, तो आप बता सकते हैं आसानी से, जरूर वो बताइए कमेंट में। इसी तरह से सवाल नंबर 4 ये हो सकता है कि जात से मुराद किस हस्ती की तरफ है। जात से कौन सी हस्ती मुराद है, या शायर की हस्ती, या कुदरत यानी खुदा ताला। इसी तरह से तीसरा विकल्प है कि इंसानियत की तरफ इशारा है, या चौथा जमाना। तो इसमें कुदरत खुदा ताला की हस्ती मुराद है जात से। इसी तरह से आगे बढ़िए और शेर देखिए कि लिखा है, तुझको परखता है ये, मुझको परखता है ये, तुझको परखता है ये, मुझको परखता है ये, सिलसिला ए रोज़ो शब सैरफिए कायनात। तो शायर ये कहता है कि दिन और रात का ये सिलसिला तुम्हें भी परखता है और मुझे भी परखता है, मेरी भी जांच करता है कि हम इस पर खरे उतरते हैं या नहीं। यानी वक्त हर इंसान के किरदार, अज़्म और आमाल की आजमाइश करता है, उसे वो सैरफी कायनात कहता है, कायनात का बदलाव कहता है। जैसे सैरफी सोने की खोट और खालिसी को परखता है। जो सर्राफ होते हैं, जो सुनार होता है, वो सोना खरा है या खोटा है, सोना सही है या खराब है, उसके बारे में बताता है। तो उसी तरह से इसकी तरफ इशारा किया कि ये कायनात भी हमें परखता है और खरे और खोटे को अलग कर देता है, खालिसी को परख लेता है। इसी तरह वक्त इंसान की असल हकीकत को जाहिर कर देता है। वक्त बता देता है कि उसके चेहरे पर नकाब है या नकाब उतरा हुआ है। तो इसमें सनातें इस्तेमाल की गई हैं तशबीह की। सिलसिला रोज़ो शब को सैरफी से तशबीह दी गई है, यानी सर्राफ बताया गया है। इसी तरह से दूसरी सनात मुराअतुन नज़ीर की, कैसे परखना और सैरफी, यानी वो दोनों हम माना यहाँ पर यानी एक दूसरे से कनेक्शन है उसका, जिसकी वजह से जो ताल्लुक है उसकी बुनियाद पर यह मुराअतुन नज़ीर भी है। इसी तरह से इस्तिआरा भी है सैरफी कायनात का इस्तेमाल के वक्त का परखने वाला किरदार से यानी इस्तिआरा ले लिया है सैरफी कायनात का, तो इस्तिआरा भी इसमें पाए जाते हैं। और मारूज़ी सवालात के तौर पर अगर देखें तो इस तरह से है कि सिलसिला रोज़ो शब किस चीज को परखता है। सिर्फ शायर को परखता है, हर इंसान को परखता है, सिर्फ नेक लोगों को, या फिर सिर्फ वक्त के माहिरीन को। तो इसमें हर इंसान को परखता है। इसी तरह से दूसरा सवाल यह है कि सैरफी का मतलब क्या है। क्या मतलब है? जेवर बनाने वाला, या सोने की खोट और खालिसी पर रखने वाला, कपड़ा बुनने वाला, मछली पकड़ने वाला, क्या उसका मतलब है? तो सोने की खोट और खालिसी पर रखने वाला सैरफी कायनात है। इसी तरह से सवाल नंबर 3 है कि इस शेर में वक्त को किस चीज से तशबीह दी गई है। इस शेर में वक्त को किस चीज से, काजी से, या फिर सैरफी से, बादशाह से, या सिपाही से। तो इस शेर में सैरफी से तशबीह दी गई है। सवाल नंबर 4 है कि शायर के नजदीक वक्त का काम क्या है। खुशियां बांटना, या किरदार की आजमाइश, इसी तरह से दौलत दुनिया, या फिर इल्म बढ़ाना, ये शायर के नजदीक वक्त का काम है। तो शायर के नजदीक किरदार की आजमाइश ही दरअसल मुराद है। हम ऑप्शन इसलिए बता रहे हैं कि इस तरह के ऑप्शंस हो सकते हैं, आप उसमें से चूज करें। हमारे आंसर बताने से पहले पहले आप आंसर हमें सेंड कर दें, कमेंट कर दें, तो ये आपके लिए बेहतरीन तैयारी का जरिया हो सकते हैं। इसी तरह से आगे बढ़िए तो यहाँ पर शेर है, तू हो अगर कम अयार, मैं हूं अगर कम अयार। तू हो अगर कम अयार, मैं हूं अगर कम अयार, मौत है तेरी बरात, मौत है मेरी बरात। तो इस शेर में शायर कहता है, अगर तुम कम अयार हो, यानी खोटे या कमजोर किरदार वाले हो, या मैं कम अयार हूं, मैं खोटा या कम यानी घटिया लोगों में से हूं, तो दोनों के लिए अंजाम एक ही है। आप अच्छे हैं या बुरे हैं, दोनों का अंजाम एक है। क्या? वो अंजाम है मौत। मौत हमारी जो है बरात है, वो हमें
आने के बाद फिर किसी चीज की जो है जरूरत नहीं है, तो मौत ही दोनों के अंजाम को पहुंचाने के लिए काफी है। यानी जैसे शादी में बारात एक लाजमी और तयशुदा रस्म होती है, जैसा कि आप देखते हैं, वैसे ही मौत हर इंसान के लिए यकीनी अंजाम है। मौत से किसी को मफर नहीं है, फिरार नहीं है। इस वक्त इसमें वक्त और मौत के किरदार की जांच का हतमी फैसला करार दिया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस शेर में वक्त और मौत को किरदार की जांच का हतमी फैसला कैरेक्टर करार दिया गया है कि वही असल में मुनसिफ है। तो इस तरह से इसमें अब सनातों की अगर बात करें तो सनाते तकरार है। कम अयार, मैं हूं अगर कम अयार, या तू हो अगर कम अयार, तो कम अयार ये सनाते तकरार है। इसी तरह से तशबीह, मौत को बारात से तशबीह दी गई है। जैसे कि बारात आप शादी में देखते हैं और मौत, तो ये दोनों को एक दूसरे से तशबीह दी गई है दो। और तीसरी अगर सनात देखें तो मुराअतुन नज़ीर है, मौत और बारात। इसी तरह से चौथा है जिंदगी और मौत का मफहूम पस मंजर में है, और ये एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है। सनाते तबाक या सनाते तजाद ये भी इसमें पाए जाते हैं। तो इस तरह से अब आप मारूजी सवालात इसके देखें तो मारूजी सवालात एक तो ये हो सकते हैं, कम अयार का मतलब क्या है? खूबसूरत, खोटा या कमजोर किरदार वाला, अमीर आदमी या बहादुर। तो इसका आंसर है खोटा या कमजोर किरदार वाला। इसी तरह से दूसरा सवाल क्या है कि मौत है बारात का मतलब क्या है? मौत एक खुशी है, ऑप्शन 2 में कि मौत एक यकीनी अंजाम है, ऑप्शन सी में कि मौत एक सजा है, ऑप्शन 4 में कि मौत एक तोहफा है। ये हो सकते हैं। तो क्या इसमें मौत एक यकीनी अंजाम है, मौत है बारात का ये मतलब है। इसी तरह से सवाल नंबर 3 है कि इस शेर में कौन सी सनात नुमायां है? इसका जवाब आप जरूर कमेंट कीजिए। मुराअतुन नज़ीर, सनाते जनास, इसी तरह से सनाते क़ल्ब या सनाते इहाम, कौन सी सनात इसमें पाई जाती है? जैसा कि हम ऊपर बयान कर चुके हैं, आप बताइए। तो कमेंट में जरूर इसका आंसर कीजिए। सवाल नंबर 4 है कि शायर के नजदीक मौत किस तरह सबको बराबर करती है? मौत किस तरह से सबको बराबर करती है? सिर्फ नेक लोगों को बचाती है, अच्छे और बुरे सबका अंजाम एक जैसा करती है, या सिर्फ गुनाहगारों को लेती है, सिर्फ वक्त वालों को मारती है? किसको? अच्छे और बुरे सबका अंजाम एक जैसा करती है। शायर के नजदीक मौत इस तरह से सबको बराबर करती है, यही मुराद है। यहां से जब आप आगे बढ़ेंगे तो एक शेर है, तेरे शबो रोज की और हकीकत है क्या? एक जमाने की रौ जिसमें न दिन है न रात। एक जमाने की रौ जिसमें न दिन है न रात। तो बहुत सारे तो आपको इसके मफहूम तो समझ में ही ऐसे ही आ जाएंगे, इतने आसान और सहल इस्तेमाल किए गए हैं। इसी तरह से इसके सनात भी वाज़ेह हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए, शायर ये कहता है कि तुम्हारे दिन और रात की असल हकीकत कुछ और नहीं, बस एक जमाने का बहाव है। यही बहाव, ये ऐसा बहाव है जिसमें दिन और रात की तकसीम नहीं, बल्कि वक्त मुसलसल चलता रहता है, मुसलसल गुजरता रहता है। वक्त को ठहराव नहीं है। यहाँ शायर वक्त को एक अबदी और बेरुख जिंदगी की धार के तौर पर पेश करता है जो इंसान की समझ से बाहर है। इस तरह से सनात इसमें है कि सनात इस्तिआरा यानी जमाने की रो, जमाने का बहाव, वक्त का बहाव, ये इस्तिआरा है। इसी तरह से मुराअतुन नज़ीर, दिन रात जमाना, उससे मुराअतुन नज़ीर ये इस बताते हैं इसको। इसी तरह से इसमें तशबीह भी है, दिन और रात का बहाव से तशबीह देना, और एक दूसरे के अपोजिट भी हैं। तो सनाते तबाक और तजाद भी है। इसके मारूजी सवालात कुछ इस तरह से हो सकते हैं कि शायर जमाने की रौ से क्या मुराद लेता है? दरिया का पानी, वक्त का बहाव, मौसम की तब्दीली या जिंदगी की खुशी, क्या मुराद लेता है? तो वक्त का बहाव शायर मुराद लेता है। इस शेर में जिसमें न दिन है न रात का मतलब क्या है? जमीन का घूमना रुक जाना, यानी जो जमीन घूम रही है उसका रुक जाना, या फिर वक्त का मुसलसल चलना, रात लंबी हो जाना, दिन का खत्म हो जाना। क्या मुराद है? वक्त का मुसलसल चलना, यही मुराद है जिसमें न दिन है न रात से।
इसी तरह से एक शेर यानी एक क्वेश्चन ये भी है कि इस शेर में कौन सी सनअत पाई जाती है? जवाब दीजिए। सनअत मुराअतुन नज़ीर, सनअत क़ल्ब, सनअत ईहाम, तजनीस के शायर ने दिन और रात को किस चीज से तशबीह दी है? बहते दरिया से, चमकते सूरज से, अंधेरा और उजाला से, या फिर जमीन के दो हिस्से से? शायर ने बहते दरिया से तशबीह दी है। इसी तरह से आगे बढ़िए तो अब यहाँ पर एक शेर ये है कि आनी व फानी तमाम मुअज्जज़ा हाय हुनर, कारे जहां बेसबात, कारे जहां बेसबात। इसमें शायर ये कहता है कि दुनिया के तमाम फनून, जितने भी फनून हैं, जितने भी अक़साम हैं, और हर हुनर महज वक्ती और फानी हैं, सब खत्म हो जाने वाले हैं, एक टेम्पररी है ये, चाहे वो कितने ही बड़े मुअज्जज़े क्यों न हों। दुनिया के सारे काम और कारखाने बेसबात हैं, यानी हमेशा रहने वाले नहीं हैं। यहाँ शायर कायनात की नापायदारी और इंसान के फनून की आर्जी हैसियत को वाज़ेह करता है। इसमें अगर सनातों की बात करें तो एक सनात तकरार है, कारे जहां बेसबात। इसी तरह से इसमें मुराअतुन नज़ीर भी है, आनी फानी बेसबात। इसी तरह से इसमें सनात तज़ादो तबाक भी है, मुअज्जज़ा फानीपन। इसी तरह से ताकीद भी है, यानी अल्फाज की तकरार से ताकीद पैदा की गई है। इसके सवालात ऐसे हैं कि आनी और फानी का मतलब क्या है? वक्ती और खत्म होने वाला, हमेशा रहने वाला, कीमती, इसी तरह से पोशीदा। तो इसका जवाब है वक्ती और खत्म होने वाला। इसी तरह से दूसरा सवाल है कि शायर के नजदीक दुनिया के तमाम हुनर की हैसियत क्या है? अबदी है, फानी है, कीमती है, या अनमोल है? सवाल नंबर 3 है कि इस शेर में कौन सी सनअत नुमाया है? सनअत तकरार, या सनअत ईहाम, सनअत क़ल्ब, या सनअत तशबीह? इसमें से जो ऑप्शन हमने बताए हुए हैं वो आप टिक यानी कमेंट कीजिए। इसी तरह से सवाल नंबर 4 ये उससे हो सकता है, कारे जहां बेसबात से शायर की क्या मुराद है? दुनिया के काम आर्जी हैं, दुनिया के काम बहुत मुश्किल हैं, दुनिया के काम आसान हैं, या फिर दुनिया के काम खत्म नहीं होते, ये शायर की मुराद है। तो दुनिया के काम आर्जी हैं, कारे जहां बेसबात से शायर की यह मुराद है। अब इस बंद का ये आखिरी शेर है कि अव्वलो आखिर फना, बातिनो जाहिर फना, नक्शे कोहन हो के नौ मंजिले आखिर फना। शायर इसमें कहता है कि कायनात की इब्तिदा और इंतहा दोनों फानी होने वाले, खत्म होने वाले हैं, यानी हर शय का आगाज भी जवाल की तरफ है और अंजाम भी खत्म होना है। जाहिर और बातिन, पुरानी या नई, हर चीज का आखिरी ठिकाना फना है। यहाँ शायर कायनात की नापायदारी और अबदी तब्दीली के उसूल को बयान करता है। इसमें अगर सनातों की बात करें तो एक सनात तो यह है कि सनात तकरार है। ज्यादातर शेर में सनात तकरार का इस्तेमाल हुआ है। इसमें सनात मुराअतुन नज़ीर है, इसमें जैसे अव्वल आखिर, बातिन, जाहिर, कोहन, नौ, तजाद इसमें भी है, अव्वल आखिर, जाहिर, बातिन, कोहन और नौ, यानी पुराना और नया। इस तरह से सनात तबाक का भी इस्तेमाल हुआ और ताकीद भी है, अल्फाज की तकरार से पैगाम को मजबूत करना है इसमें, इसीलिए सनात ताकीद भी। इसके कुछ सवालात ऐसे हैं कि शायर के मुताबिक अव्वल आखिर का अंजाम क्या है? बका या फिर फना, कामयाबी, खुशी। इसी तरह से दूसरा सवाल कि बातिनो जाहिर से क्या मुराद है? अंदरूनी और बैरूनी पहलू, या अच्छाई और बुराई, माजी और हाल, जमीन और आसमान। तो अंदरूनी और बैरूनी पहलू जाहिरो बातिन से मुराद है। नक्शे कोहन हो के नौ का मतलब क्या है? पुरानी और नई चीजें, खूबसूरत नक्शे, कपड़े के डिजाइन, या इंसानी रिश्ते। तो इसका मतलब है पुरानी और नई चीजें, नक्शे कोहन हो के नौ से मुराद है। और चौथा क्वेश्चन ये है कि इस शेर में कौन सी सनअत पाई जाती है? इस शेर में सनअत तजाद है, या फिर ईहाम है, सनअत तजनीस है, या मुराअतुन नज़ीर है? हम ऊपर बता चुके हैं। तो इस तरह से एक बंद यहाँ पर आपका कंप्लीट और पूरा होता है। इसी तरह से अगर आप आगे बढ़िए तो दूसरे बंद में आप देखेंगे कि अशआर कुछ इस तरह से हैं, और ये कहा जा रहा है मगर इस नक्श में रंगे सबाते दवाम, है मगर इस नक्श में रंगे सबाते दवाम, जिसको किया हो किसी मर्द खुदा ने तमाम। तो इसमें शायर ये कहता है कि अगरचे दुनिया के तमाम नक्शो निगार फानी है, मगर इस नक्श में पायदारी और हमेशगी का रंग होता है
जिसे किसी मर्द खुदा ने मुकम्मल किया हो, यानी वो कारनामे जो अल्लाह के नेक बंदे और मुखलिस बंदे अंजाम देते हैं वो बाकी रहते हैं और वक्त उनको मिटाता नहीं है। ये इसमें मुराद है। अगर सनातों को आप देखें तो सनात मुराअतुन नज़ीर है, इसमें नक्श, रंग वगैरह। इसी तरह से इस्तिआरा भी है। नक्श से मुराद है अमल या कारनामा, यानी उसी का इस्तिआरा लिया गया है नक्श से। और सनात तजाद भी है, क्या सबात और दवाम दूसरे के अपोजिट हैं, फानीपन के पस मंजर में है ये। इसी तरह से तशबीह भी है इसमें, मर्द खुदा के अमल को पायदार रंग से तशबीह देना। जो मर्द खुदा काम करते हैं गोया कि वो पायदार काम कर रहे हैं। इसके सवालात इस तरह से हैं कि रंगे सबात व दवाम का मतलब क्या है? बदलने वाला रंग, हमेशा कायम रहने वाला रंग, आर्जी रंग या फिर पुराना रंग। तो इसका जवाब है कि हमेशा कायम रहने वाला रंग। इसी तरह से नंबर 2 है कि शायर के मुताबिक कौन सा नक्श हमेशा कायम रहता है? तो ऑप्शन है कि फनकार का बनाया नक्श, मर्द खुदा का मुकम्मल किया हुआ नक्श, इसी तरह से आम इंसान का बनाया नक्श, और है कि कुदरत का बनाया नक्श। तीसरा सवाल है कि मर्द खुदा से कौन मुराद है? आम लोग, नेक और मुखलिस बंदे यानी मोमिनीन, इसी तरह से सिपाही, बादशाह। तो मोमिनीन मुराद है। इसी तरह से नंबर 4 है कि इस शेर में नक्श कुहन किस चीज का इस्तिआरा है? दीवार की तस्वीर, कारनामा या अमल, कपड़े का डिजाइन, फनकारी। किस चीज का नक्श इस्तिआरा है? तो कारनामा या अमल का इस्तिआरा है। इसी तरह से अगला शेर है कि मर्द खुदा का अमल इश्क से साहिब फरोग, इश्क है असले हयात, मौत है उस पर हराम। शायर कहता है कि मर्द खुदा का अमल इश्क हकीकी से रोशन और ताकतवर होता है। इश्क ही जिंदगी की असल रूह और बुनियाद है और मौत उस पर असरअंदाज नहीं हो सकती। यानी जो काम अल्लाह की मोहब्बत और इखलास से किया जाए वो हमेशा जिंदा रहता है और वक्त या मौत उसे मिटा नहीं सकती। और अगर इसमें आप सनातों की बात करें तो 4 सनात हैं। सनात मुराअतुन नज़ीर है, इस्तिआरा भी है, सनात तजाद और सनात तशबीह भी है। इसके सवालात ऐसे हो सकते हैं कि मर्द खुदा का अमल किस चीज से साहिब फरोग होता है? अक्ल, इश्क, दौलत, शोहरत। तो इसका सही ऑप्शन होगा इश्क। इसी तरह से दूसरा सवाल ये हो सकता है कि शायर के नजदीक असले हयात क्या है? इल्म, इश्क, अमल, इबादत। तो इश्क जो है शायर के नजदीक असले हयात है। इसी तरह से सवाल नंबर 3 है कि मौत है उस पर हराम का क्या मतलब है? ऑप्शन है कि मौत का उस पर कोई असर नहीं। दूसरा ऑप्शन है कि मौत उससे डरती है। तीसरा ऑप्शन है मौत उसको पसंद नहीं करती। चौथा ऑप्शन है कि मौत उसको नहीं पहचानती। ये हो सकता है। तो मौत का उस पर कोई असर नहीं होता, मौत है उस पर हराम का मतलब है। सवाल नंबर 4 है कि इस शेर में कौन सी सनात नुमाया है? सनातों के सवालात हम इसलिए दे रहे हैं कि ये आम तौर से एग्जाम में पूछे ही जाते हैं कि सनात तजाद है, सनात कल्ब है, सनात तजनीस है या सनात इल्हाम है। तो सनात तजाद इसमें है। सवाल आपके सामने हमने पेश किए। इसी तरह से इसका अगला शेर है दूसरे बंद का कि तुम तो सुबुक सैर है गरचे जमाने की रो, इश्क खुद एक सैल है सैल को लेता है थाम। तो शायर इस शेर में ये कहता है कि अगरचे जमाने का बहाव बहुत तेज और तेज रफ्तार है, लेकिन इश्क एक ऐसा सैलाब है जो इस बहाव को भी रोक लेता है। मतलब ये है कि दुनिया के हालात और वक्त की तेजी को सिर्फ इश्क और इश्क हकीकी संभाल सकता है। यानी अल्लाह की मोहब्बत ही इसको संभाल सकते हैं और इसका मुकाबला कर सकते हैं। इश्क इंसान को मजबूती और इस्तिकामत अता करता है, वो उसको पुख्ता करता है, अज़्म मुसम्मम उसको उसके अंदर पैदा करता है। इस शेर में अगर सनात देखें तो सनात तशबीह भी है, यानी जमाने की रौ को तेज बहाव से और इश्क को सैलाब से तशबीह देना है। मुराअतुन नज़ीर भी है। रौ और सैल ये एक मतलब में है, एक मानी और मफहूम में है, तो ये मुराअतुन नज़ीर भी है। इसी तरह से सनात तजाद है, इसमें जमाने की तेजी, इश्क की गिरफ्त, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। इसी तरह से इस्तिआरा भी है इसमें कि सैल इश्क की ताकत, ये मुराद लिया है।
اس کے اگر سوالات آپ دیکھیں تو کیا سوالات ہو سکتے ہیں؟ ایک سوال تو یہ اس میں ہو سکتا ہے کہ شاعر کے نزدیک زمانے کی رو کیسی ہے؟ زمانے کی رو کیسی ہے؟ آپشن 1 سست ہے، تیز اور ہلکی پھلکی ہے، یا رک رک کر چلنے والی ہے، یا ناپائیدار ہے۔ تو تیز اور ہلکی پھلکی شاعر کے نزدیک زمانے کی رو ہے۔ دوسرا کوشچن ہے کہ عشق خود ایک سیل ہے، میں سیل سے کیا مراد ہے؟ ابھی ہم اوپر بتا چکے ہیں کہ سیل یہ استعارہ ہے، اس سے مراد ہے عشق کی طاقت۔ تو آپشن دیکھیے اس طرح سے کہ آپشن 1 بارش، طوفانی بہاؤ، نمبر سی میں دریا، نمبر ڈی میں جھیل۔ تو طوفانی بہاؤ اس سے مراد ہے۔ سوال نمبر 3 ہے کہ شعر میں عشق کی کیا خصوصیت بیان کی گئی ہے؟ آپشن 1 کہ یہ بہاؤ کو تیز کرتا ہے، آپشن 2 یہ بہاؤ کو روک لیتا ہے، آپشن 3 یہ بہاؤ کو ختم کر دیتا ہے، آپشن 4 یہ بہاؤ کو بدل دیتا ہے۔ تو اس کا صحیح آپشن ہوگا یہ بہاؤ کو روک لیتا ہے۔ اس شعر میں عشق کی یہ خصوصیت بیان کی گئی۔ اسی طرح سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ اس شعر میں کون سی صنعت پائی جاتی ہے؟ صنعت تشبیہ، یا صنعت تجنیس، یا صنعت قلب، یا پھر صنعت ایہام؟ تو اس کا جواب کمنٹ کیجئے۔ اسی طرح سے اگلا شعر آپ دیکھیے، لکھا ہے عشق کی تقویم میں عصر رواں کے سوا، عشق کی تقویم میں عصر رواں کے سوا اور زمانے بھی ہیں جن کا نہیں کوئی نام۔ اس شعر میں شاعر یہ کہتا ہے کہ عشق کے کیلنڈر یعنی اس کے جو روزانہ کی تاریخیں ہیں وہ یا وقت کے پیمانے میں صرف موجودہ دور ہی شامل نہیں ہے، یعنی عشق کے کیلنڈر یا وقت کے پیمانے میں صرف جو پریزنٹ ٹائم ہے یہی شامل نہیں ہے، بلکہ ایسے بھی زمانے ہیں جن کے کوئی نام نہیں۔ مطلب یہ کہ عشق کا دائرہ وقت کی قید سے آزاد ہے، وہ ماضی، حال اور مستقبل سب کو سمیٹتا ہے، اور ایسے عوالم میں، ایسے عالم میں بھی موجود ہے جو عام انسان کے شعور اور شناخت سے باہر ہیں۔ وہ ہر جگہ گویا کہ موجود ہیں۔ اور اس میں اگر صنعت دیکھیں تو صنعت استعارہ 1 نمبر پہ جو ہے اس میں ہے، وہ پائی جا رہی ہے، تقویم وقت کا پیمانہ جس سے مراد ہے۔ اسی طرح سے مراعات النظیر بھی ہے، عصر اور زمانہ استعمال کیا ہے۔ اسی طرح سے صنعت تضاد ہے، عصر رواں، بے نام زمانہ، اور صنعت تاکید بھی اس میں الفاظ سے وقت کی وسعت کو اجاگر کرنے کے لیے جو چیزیں استعمال کی گئی ہیں وہ مراد ہے اس سے۔ اس کے سوالات اس طرح سے ہو سکتے ہیں کہ عشق کی تقویم سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ تو شاعر کی مراد ہے عشق کی تقویم سے عشق کا کیلنڈر یا وقت کا پیمانہ، عشق کی کتاب، عشق کی قیمت یا عشق کی تاریخ۔ تو عشق کا کیلنڈر اس سے مراد ہے۔ اسی طرح سے دوسرا سوال یہ ہے کہ عصر رواں سے کیا مراد ہے؟ آپشن 1 موجودہ زمانہ، یا پھر آنے والا زمانہ، یا پھر پرانا زمانہ اور بے نام زمانہ۔ تو اس سے مراد ہے موجودہ زمانہ یعنی پریزنٹ ٹائم۔ اسی طرح سے سوال نمبر 3 ہے، شاعر کے نزدیک کن زمانوں کو سمیٹتا ہے؟ صرف موجودہ زمانہ، یا ماضی، حال اور بے نام زمانہ، صرف ماضی، یا پھر صرف مستقبل؟ تو اس سے ماضی، حال اور بے نام زمانہ شاعر کے نزدیک عشق کے زمانوں کو سمیٹتا ہے، یہ مراد ہے۔ سوال نمبر 4 یہ ہے کہ اس شعر میں کون سی صنعت نمایاں ہے؟ صنعت تضاد، یا پھر صنعت تجنیس، صنعت قلب یا صنعت ایہام؟ تو اس طرح سے آپ کے آپشنز ہو گئے۔ اگلا شعر ہے یہاں پر جو یہ کہا جا رہا ہے کہ عشق دم جبرائیل، عشق دم جبرائیل، عشق دل مصطفیٰ، عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام۔ اس شعر میں علامہ اقبال جو عظیم شاعر ہیں، جو ایک پیغامی اور پیامی شاعر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عشق جبریل علیہ السلام کی روحانی قوت ہے، عشق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کی روشنی ہے، عشق ہی خدا کے رسول کی حقیقت ہے، اور عشق ہی خدا کا کلام یعنی قرآن مجید ہے۔ اس طرح سے شعر میں عشق کو تمام کائنات کی اصل روح اور دین کی بنیاد قرار دیا گیا ہے، جو وحی، نبوت اور قرآن سب میں جاری و ساری۔ اس طرح سے جو مراد اور مفہوم ہے واضح ہونے کے بعد آپ کو صنعتوں کی پرکھ اور پہچان بھی آسان ہو گئی ہوں گی۔ ایک تو یہ ہے کہ اس میں صنعت مراعات النظیر ہے،
جبریل مصطفیٰ رسول کلام. اسی طرح سے صنعت تکرار ہے اس میں، یعنی عشق زور پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے، جیسے کہ عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام. اس سے پہلے عشق دم جبرائیل، عشق دل مصطفیٰ یہ کہا. اسی طرح سے صنعت تضاد بھی اس میں، مادی و روحانی پہلوؤں کا امتزاج یہ اس میں پیش کیا. اسی طرح سے صنعت استعارہ بھی آگے اس میں شامل ہوا کہ عشق کو وحی اور قرآن کی روح بتانا، یہ استعارہ ہے. اس کے سوالات اس طرح سے، عشق دم جبریل کا کیا مطلب ہے؟ جبریل علیہ السلام کا پیغام، جبریل علیہ السلام کی روحانی قوت، جبریل علیہ السلام کا لباس، جبریل علیہ السلام کا مقام. اسی طرح سے دوسرا سوال یہ ہے کہ عشق دل مصطفیٰ سے کیا مراد ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا علم، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام. تو عشق دل مصطفیٰ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت مراد ہے. تیسرا کوشچن یہ ہو سکتا ہے اس میں کہ شاعر کے نزدیک عشق خدا کے کس پہلو کو ظاہر کرتا ہے؟ آپشن اے میں ہے قدرت کو، یا بی میں رسول اور کلام دونوں کو، سی میں ہے صرف کلام کو، اور اسی طرح سے ڈی میں ہے کہ صرف رسول کو. کس کو شاعر کے نزدیک عشق خدا کے پہلو کو ظاہر کر رہا ہے؟ تو رسول اور کلام دونوں کو ظاہر کر رہا ہے. اس میں وہی شعر کے کون سی صنعت اس میں استعمال کی گئی ہے وہ آپ کو بتانا ہے، ہم نے اوپر بتایا بھی ہے. اسی طرح سے آئیے ایک شعر ہے، عشق کی مستی سے ہے پیکرے گل تابناک، عشق ہے صحبائے خام، عشق ہے کاسل کرام. یہ بہت ہی زبردست شعر ہے. اس میں کہا جا رہا ہے، علامہ اقبال یہ کہتے ہیں، عشق کی مستی سے پھول کا جسم روشنی اور تابانی سے بھرا ہوا ہے، عشق ہی وہ خالص شراب ہے جو ابھی پک کر تیار نہیں ہوئے ہیں. یعنی صحبائے خام اور عشق ہی اولیاء و مقربین کا جام ہے، یعنی کاس الکرام ہے. مطلب یہ کہ عشق ہی کائنات میں خوبصورتی اور روحانی کیف پیدا کرتا ہے، اور یہ ان بلند ہستیوں کی غذا و طاقت ہے جو اللہ کے قریب ہیں، جو اللہ سے بہت زیادہ جڑے ہوئے ہیں. اس شعر میں صنعت استعمال کی گئی مراعات النظیر، صحبہ، جام، کاس، مستی. تشبیہ ہے، عشق کو صحبہ خام اور کاس الکرام سے تشبیہ دی گئی ہے. تکرار ہے، عشق زور پیدا کرنے کے لیے. اسی طرح سے استعارہ بھی ہے، پیکر گل، خوبصورتی و حیات کی. ایک سوال تو یہ ہے اس کا کہ پیکر گل سے کیا مراد ہے؟ باغ کا پھول، انسان کا جسم، یا پھر سبزہ زار درخت کیا ہے؟ تو باغ کا پھول پیکر گل سے مراد ہے. اسی طرح سے دوسرا سوال یہ ہو سکتا ہے کہ صحبائے خام کس چیز کی علامت ہے؟ ناپختہ محبت، خالص شراب، پکی ہوئی شراب، یا خوشبو. تو خالص یہاں پر یعنی ناپختہ محبت صحبائے خام سے مراد ہے. سوال نمبر 3 یہ ہو سکتا ہے کہ کاسل کرام کا مطلب کیا ہے؟ آپشن اے ہے کہ عام لوگوں کا برتن، یا بزرگان دین کا جام، اسی طرح سے سونے کا پیالہ، یا مسافروں کا کاسا. کیا مراد ہے؟ تو اس سے مراد ہے کاسل کرام سے کہ بزرگان دین کا جام. اسی طرح سے سوال نمبر 4 میں ہم وہی پوچھیں گے کہ اس شعر میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے؟ صنعت تشبیہ، صنعت قلب یا تقلیب، یا صنعت تجنیس، یا پھر صنعت تضاد و طباع. کس چیز کا استعمال کیا گیا ہے وہ آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے. آگے بڑھتے ہیں. یہاں پر لکھا ہے کہ عشق فقیہ ہے حرم، عشق امیر جنود، عشق ہے ابن السبیل، اس کے ہزاروں مقام. اس میں علامہ اقبال رحمہ اللہ یہ کہتے ہیں کہ عشق فقیہ یعنی اسلامی عالم کا رہنما ہے، یہ امیر لشکر یعنی سپہ سالار کی قوت ہے، اور یہ مسافر یعنی ابن السبیل کا سہارا ہے. عشق کے ہزاروں مقامات اور ہزاروں پہلو ہیں، یعنی یہ ہر طبقے، ہر پیشے اور ہر حال کے انسان کے لیے رہنمائی اور زندگی کا سرمایہ ہے. عشق ہر ایک کو جو آئے وہ اس کو گائیڈ کرنے کو تیار ہے. اس میں عشق کو انسانی زندگی کی سب سے بڑی مشترکہ طاقت قرار دیا گیا ہے جو سب کے لیے یکساں اہمیت رکھتی ہے.
اس شعر میں اگر آپ صنعتوں کی بات کریں تو صنعت مراعات النظیر بھی ہے، جیسے فقیہ، امیر، ابن السبیل، یہ ایک جنس کے ہیں۔ اسی طرح سے صنعت تکرار یعنی عشق کا استعمال زور اور ربط پیدا کرنے کے لیے ہوا ہے۔ صنعت استعارہ بھی ہے کہ عشق کو رہنما، طاقت اور سہارا کا کہا گیا ہے۔ اسی طرح سے صنعت تضاد بھی ہے، فقیہ کا اپوزٹ امیر، عالم کا سپہ سالار، اس طرح سے استعمال کیا گیا۔ صنعت تضاد بھی اس میں طباق بھی پائے جا رہے ہیں۔ اس کے سوال میں سے ایک سوال یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ فقیہ کا مطلب کیا ہے؟ سپاہی، عالم دین، مسافر یا رہبر؟ تو اس کا مراد ہے عالم دین۔ امیر جنود سے کیا مراد ہے؟ تو آپشن اے لشکر کا سپہ سالار، بی فوجی سپاہی، سی شہر کا حاکم، ڈی میں دیہات کا سردار۔ تو لشکر کا سپہ سالار امیر جنود سے مراد ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، ابن السبیل کا مطلب کیا ہے؟ راستہ بنانے والا، سفر کرنے والا مسافر۔ سی میں ہے کہ رہبر لشکر، ڈی میں ہے غریب انسان، تو سفر کرنے والا مسافر اس سے مراد ہے۔ سوال نمبر 4 ہے، شعر میں عشق کے کتنے پہلو بیان کیے گئے ہیں؟ آپشن اے ہے 2، آپشن بی ہے 3، آپشن سی ہے 4، آپشن ڈی ہے 5۔ تو اس شعر میں عشق کے 3 پہلو بیان کیے گئے ہیں، اور وہ کون کون سے بیان کیے گئے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں۔ عشق فقیہ حرم کہا گیا، عشق کو امیر جنود کہا گیا، عشق ہے ابن السبیل، یہ 3 جو ہے پہلو اس میں بیان ہوئے ہیں۔ اب اسی طرح سے آگے بڑھیے، شعر لکھا ہے، عشق کے مضراب سے نغمہ تار حیات، عشق کے مضراب سے نغمہ تار حیات، عشق سے نور حیات، عشق سے نار حیات۔ تو اس شعر میں علامہ اقبال یہ کہتے ہیں کہ عشق کے مضراب کا مطلب ساز بجانے والی چھڑی، یعنی جس پر دھن تیار ہوتے ہیں، یعنی وہی مضراب سے زندگی کے تاروں میں نغمہ پیدا ہوتا ہے۔ وہ جو بجاتے ہیں اس سے زندگی میں ایک ہلچل سی ہوتی ہے، ایک جو ہے موج اور مستی آتی ہے، اور عشق ہی زندگی کا نور ہے، اور عشق ہی زندگی کی حرارت ہے۔ اور مطلب اس سے یہ بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ زندگی کی روشنی، حرارت، حرکت اور حسن سب عشق کی بدولت ہیں۔ عشق کے بغیر زندگی بے روح اور خاموش ہو جاتی ہے، اس میں کوئی دم، خم، جان باقی نہیں رہتی ہیں۔ عشق ہی اصل ہے، یہ بتایا گیا۔ اور اس میں صنعت استعمال ہوئے مراعات النظیر، نور، نار، نغمہ، تار۔ اسی طرح سے صنعت تکرار بھی ہے، عشق زور اور تاثیر بڑھانے کے لیے، ربط پیدا کرنے کے لیے ہے۔ اور اس میں صنعت تشبیہ ہے، عشق کو مضراب سے تشبیہ دینا۔ اسی طرح سے استعارہ بھی ہے، نور، روشنی، نار، حرارت زندگی کا استعارہ ہے۔ اس کے سوال نمبر 1 یہ ہیں شعر کے کہ مضراب کیا ہے؟ لوہے کا ہتھیار، ساز بجانے کا آلہ، یا روشنی کا ذریعہ، یا لکڑی کا ٹکڑا؟ تو ساز بجانے کا آلہ، جس کو ہم مضراب کہتے ہیں۔ اسی طرح سے ایک سوال تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاعر کے مطابق زندگی کا نغمہ کس سے پیدا ہوتا ہے؟ زندگی کا نغمہ وقت سے، عشق سے، دولت سے، یا پھر علم سے پیدا ہوتا ہے؟ کس سے پیدا ہوتا ہے؟ عشق سے پیدا ہوتا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے کہ نور حیات کا مطلب کیا ہے؟ زندگی کی روشنی، یا زندگی کی حرارت، یا زندگی کی طاقت، یا زندگی کی خوشبو نور حیات کا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے زندگی کی روشنی، یہ آپشن کریکٹ ہے۔ سوال نمبر 4 ہے کہ نار حیات سے کیا مراد ہے؟ آپشن 1 میں ہے کہ زندگی کی آگ یا حرارت، بی میں ہے کہ زندگی کا انجام، سی میں ہے زندگی کا چراغ، ڈی میں ہے زندگی کا غم۔ تو زندگی کی آگ یا حرارت نار حیات سے مراد ہے۔